अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली पाकिस्तान। आज मैं एक ऐसी शख्सियत के साथ मौजूद हूँ जिसने ये साबित किया कि अगर इंसान के इरादे मुसम्मम हो, इंसान का अज़म पुख्ता हो, तो वो 30,000 रुपए मंथली से 30 लाख रुपए मंथली कमा सकता है। जी हाँ, आप सोच रहे होंगे कि 30 लाख रुपए पाकिस्तान में एक महीने में कौन कमा सकता है। तो जनाब, मेरे साथ जो शख्सियत बैठी हैं खुरम खालिद साहब, ये एक माह में 30 लाख रुपए कमाते हैं। 2012 में ये इंग्लैंड से पाकिस्तान वापस आए, मास्टर्स फाइनेंस में किया, 2 साल तक नौकरियों के लिए धक्के खाते रहे, फिर आखिरकार इनको एक नौकरी मिली एक बैंक में। 25,000 रुपए महाना पर वहाँ काम करते रहे, 5,000 कमीशन मिला करता था। जब पाकिस्तान का रुख किया, मुआशी हालात भी खराब हुए, बहुत से लोगों के अपनों के रवैयों का भी सामना करना पड़ा। इन्होंने 30,000 रुपए की नौकरी को छोड़ा और अमेज़न पर काम शुरू किया। आज ये बेशुमार प्रोडक्ट्स को सेल आउट कर रहे हैं पूरी दुनिया में। इनकी जो अब इनकम है वो डॉलर्स में बनती है और अगर उन डॉलर्स की मालियत को रुपीस में कन्वर्ट किया जाए तो वो 30-32 लाख रुपए माहाना इजीली कमा लेते हैं। आपकी स्टोरी है क्या, किस तरह से आपने काम शुरू किया अमेज़न पर और इससे पहले क्या कर रहे थे? मैंने जी यूके के अंदर मास्टर्स किया फाइनेंस में, 2 साल सिटी बैंक यूके में जॉब की। मैंने सोचा कि वापस पाकिस्तान चलते हैं, अपने माँ बाप के पास जाना चाहिए पाकिस्तान। तो जब मैं पाकिस्तान आया तो यहाँ आके मैंने 2 साल तक धक्के खाए। बैंक में एक जॉब मिली जी, 25,000 रुपये महाना वो मेरी उसमें सैलरी थी और 4-5 हज़ार रुपया मेरा जो था वो कमीशन बन जाता था। वो 1 साल के लिए मैंने सिर्फ नौकरी की। 1 साल से ज्यादा वो मैं नौकरी नहीं कर सका क्योंकि मुझे टेंशन हो जाती थी कि आपने लोगों से पैसा लेके आना है बैंक के अंदर, हर वक्त पैसा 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 लाएंगे अकाउंटों के अंदर तो फिर जाके तरक्की होगी। यानी सेल करेंगे तो कमीशन मिलेगा। एग्जैक्टली, सेल करेंगे तो कमीशन मिलेगा। फिर वो साल बाद मैंने जॉब छोड़ दी और मैंने एक सॉफ्टवेयर हाउस में बगैर सैलरी के, 0 सैलरी के साथ वहाँ पे काम स्टार्ट किया। कि जी कितना अर्सा काम किया? वहाँ पे मैंने 2 से 3 साल उनके साथ काम किया कि जहाँ पे मेरी सिर्फ कमीशन थी, कोई विदाउट सैलरी थी, बिल्कुल कोई सैलरी नहीं थी। फिर वो करने के बाद भी मुझे एहसास हुआ कि मैं किधर को जा रहा हूँ, मेरा फ्यूचर क्या है। फिर मैंने अपने फादर के साथ, उनका शू मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस था, मैंने वो ज्वाइन कर लिया। वहाँ भी मैंने उनके साथ 2-3 साल काम किया, लेकिन ये सोचा कि मेरी क्या वैल्यू है, मैं क्या कर सकता हूँ, अपने लिए मैं क्या कर रहा हूँ। फिर मैंने ये सोचा कि अब मैंने ई कॉमर्स पे कुछ करना है। मैंने इनेबलर्स का सेमिनार देखा जी कि आ रहा है इनेबलर्स का सेमिनार, उस पे गया, जाके देखा कि यार पाकिस्तान से बैठ के आप यूएस में, यूके में, पूरी दुनिया में सेलिंग कर सकते हैं, किस तरह से कर सकते हैं, ये देखना चाहता था। और अपनी फैमिली के दरमियान रहते हुए। एग्जैक्टली, फैमिली के दरमियान रहते हुए, घर रहते हुए, किसी के लिए कोई मैं मुलाजमत नहीं करूंगा। फिर मैंने अमेज़न के ऊपर सेलिंग स्टार्ट की। बहुत थोड़े से फंड्स के साथ मैंने जो जमा किए हुए थे उसके साथ मैंने एक प्रोडक्ट लॉन्च किया। करते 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 आज 3 से 4 साल के अंदर मैं अल्हम्दुलिल्लाह महीने का 30 से 32 लाख रुपया पाकिस्तानी पीकेआर में जो बनता है वो मेरी अर्निंग है, जिसमें कि ना सिर्फ मेरी सेलिंग इंक्लूडेड है, मेरी सर्विसेज भी हैं कि मैं लोगों को सर्विसेज भी देता हूँ, डिफरेंट क्लाइंट्स को सर्विसेज देता हूँ कि वो किस तरह से अपना अमेज़न के ऊपर प्रोडक्ट सेल कर सके। मुझे किसी किस्म की कोई रोक टोक नहीं है, मैं जहाँ मर्जी आऊँ जाऊँ, मैं दुनिया घूमता हूँ, मैं फिरता हूँ, मैं पैसे स्पेंड करता हूँ, जो मेरे पास पैसा होता है। मैं एक कन्फाइंड डब्बे में बंद हो गया था, टेंशन होती थी, डिप्रेशन होता था कि मैंने किस तरह इससे बाहर निकलना है। अब किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, मैंने जो चीज़ लेनी है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि मैं कुछ भी, कोई भी चीज़ जो सोचता हूँ वो मैं खरीद लेता हूँ। जब आप पाकिस्तान वापस आए 2012 में, मास्टर्स में डिग्री थी, फाइनेंस में डिग्री थी और यूके जैसी एक अच्छी यूनिवर्सिटी से थी, लोगों का रवैया कैसा था कि यार 25-30 रुपया ही कमांदा है ये तक? जब मैं करके आया था तो लोग कहते थे वाह जी वाह, बाहर से पढ़ के आया। मैं खुद भी सोचता था यार मैं कोई तोप चीज हूँ, पता नहीं मैं बाहर से पढ़ के आ गया हूँ तो मैंने क्या फतह कर लिया कुछ। लेकिन आके असल पता चला जी कुछ भी नहीं है, यहाँ पे तो नौकरी नहीं है कि क्या करना है। और लोगों का क्या रवैया होता था जब मैंने 25-30 हज़ार की नौकरी की, लो जी पे पैसा जाया कर रहा है सारा, इन्हें की करना है तो कुछ भी नहीं कर सकता, इन्होंने कोई काम नहीं किया है, 25-30 हज़ार पहली नौकरी का। हमारे मुआशरे में आमतौर पर यह भी कहा जाता है कि अगर आप बाहर से डिग्री करके पाकिस्तान आए तो लोग आपको सजदे करते हैं और आपको किसी ने सलाम भी नहीं किया। इस्लाम क्या, किसी ने जब उसको पता चलता था 25-30 हज़ार वाली नौकरी है तो बुलाते भी नहीं से रिश्तेदार। जब आप 30 लाख रुपए पर आए तब क्या खुशी थी और कभी सोचा था कि महीने का 30 लाख कमा लूंगा? कभी भी नहीं सोचा था। अल्लाह ताला ने हाथ पकड़ा, मैं ई कॉमर्स के अंदर आया, फिर मुझे इनेबलर्स नजर आया, मैं इनेबल हुआ।
ہوا. اور آپ یہ دیکھیں کہ میں نے خود انیبل ہونے کے بعد میں نے لوگوں کو انیبل کرنا شروع کر دیا. پہلے میں امبیسڈر بنا لاہور کا, جس میں میں لوگوں کو ٹریننگ دیتا تھا. پھر میں لیڈ امبیسڈر پاکستان کا بنا, کہ جس کے اندر میرے نیچے امبیسڈرز, کنسلٹنٹس کی, انیبلرز کی ٹیم ہے اب الحمدللہ. پھر میں نے اپنی وی اے سروسز, ورچوئل اسسٹنٹ سروسز, کے لوگوں کو پروڈکٹ کس طرح سے سیل کر سکتے ہیں امیزون پہ, اس کو میں نے انیبل کرنا شروع کیا. نہ صرف اسٹوڈنٹس کو بلکہ اور لوگوں کو, انویسٹرز کو, ان کے ساتھ بھی کام کرنا شروع. جب آپ بینک میں جاب کر رہے تھے 25-30 ہزار روپے کی, تب کتنا ٹائم دیتے تھے اور اب کتنا ٹائم دیتے ہیں؟ تب تو میں آپ کو بتاؤں کہ صبح 7-8 بجے اٹھ کے 9 بجے بینک پہنچنا, جانے کا پتا تھا, واپسی کا نہیں پتا تھا کہ میں نے واپس کب آنا ہے. اور اب میں 2-3 گھنٹے دفتر آتا ہوں, پھر اس کے بعد 2-3 گھنٹے جو ہے وہ ڈفرینٹ کلائنٹس کے پروجیکٹس کے اوپر کام کرتا ہوں, اور زیادہ ٹائم جو ہے وہ میں اپنی فیملی کے ساتھ گزارتا ہوں. چلتے پھرتے کام کر رہے ہیں, اسلام آباد بھی چلے گئے تو کام ہو رہا ہے, فیملی کے ساتھ بیٹھے ہیں, کسی کیفے میں بیٹھے ہیں یا آفس میں بیٹھے ہیں تو کام ہو رہا ہے. میں سو کے جب صبح اٹھتا ہوں تو میرے جب یونٹ سیل ہوئے ہوتے ہیں, تو جو اس چیز کی خوشی ہے دنیا میں شاید مجھے نہیں لگتا کہ میں سوئے ہوئے ہوں اور ٹھیک ہے میرے پروڈکٹس بک رہے ہیں. یہ وہ پاکستانی ہے جو سویا بھی رہتا ہے تو ڈالرز اس کے اکاؤنٹ میں ٹھکا ٹھک آ رہے ہوتے ہیں. کیا ڈگریز میٹر کرتی ہیں؟ آپ کی فائنانس کی ڈگری امیزون کے بزنس کے لیے کام آ رہی ہے, یا اس کے لیے بھی فائنانس کی ڈگری ہی کوئی یو کے سے کر کے آئے گا تو یہ کام کر سکتا ہے؟ دیکھیں ایسا بالکل نہیں ہے کہ کوئی فائنانس کی ڈگری کر کے آئے گا. یہ آپ کے اندر جو ہے نا پیشن ہونا چاہیے, ڈیڈیکیشن ہونا چاہیے, کسی بھی کام کرنے کا پیشنس ہونا چاہیے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس ڈگری ہے. دیکھیں ڈگری ضروری بہت ہے, پتہ نہیں ہے انسان کا کہ کسی ٹائم بھی کیا حالات ہو جائیں. تو اگر آپ کے پاس ڈگری, آپ 10-12 سال بعد بھی کوئی نوکری لینے جاتے ہیں, چاہے آپ نے اس سے فیلڈ سے ریلیٹڈ کام نہیں کیا, لیکن سب سے ضروری جو چیز ہے وہ ہے سکلز, کہ آپ کیسے اپنا پروڈکٹ امیزون پہ بیچتے ہیں. اگر آپ ہمارے گروپ کے اندر جائیں, ای کامرس بائی انیبلرز, وہاں پہ لاکھوں کی کمیونٹی ہے. دنیا کا سب سے بڑا امیزون کا پلیٹ فارم ہے, جہاں پہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ آپ ایک کوشچن پوسٹ کریں, آپ کو 60 سیکنڈ میں جواب آتا ہے اس کا. اس کے علاوہ انیبلنگ ویڈیو سیریز ہے جس میں ہم 40,000 لوگوں کو فری ویڈیوز دے چکے ہیں. اپنا ٹائم ضائع کرنے کی بجائے ان ویڈیوز کو دیکھیں, ان ویڈیوز کے اوپر توجہ دیں کہ کس طرح سے آپ ایک سیلر بن سکتے ہیں, سروس پرووائڈر بن سکتے ہیں. $500 بھی اگر ایک بندہ کمائے تو پاکستان میں وہ 10 لاکھ لوگ بھی اگر $500 کمانا شروع کر دیں تو فورن ریمیٹنسز ہمارے ملک میں کتنی آتی ہیں. کوشش کریں کہ اپنے وقت کو ضائع مت کریں, آپ کوئی پروڈکٹیو کام کریں, سکل سیکھیں. جی بڑی خوبصورت انہوں نے بات کی کہ سکلز جو ہیں وہ بڑی میٹر کرتی ہیں. پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. جو فورن ریمیٹنس ہے, ہمارا ہمسایہ ملک انڈیا, بنگلہ دیش جو ہم سے بعد آزاد ہوا, وہ بھی اتنا زیادہ امیزون پر بزنس کر رہے ہیں اور اپنے ملک میں کروڑوں ڈالرز کی فارم میں زر مبادلہ لے کر آ رہے ہیں, جس سے ان کی اکانومی سٹرونگ سے سٹرونگ ہوتی جا رہی ہے. اور پاکستان کے روپے کی جو ویلیو ہے وہ دن بدن اسی لیے گرتی جا رہی ہے کہ یہاں پر ڈالرز کی انٹیک بہت کم ہے. امیزون وہ واحد پلیٹ فارم ہے اور فیوچر بننے جا رہا ہے. اگر پاکستان میں نوجوانوں کو سکلڈ کر دیا جائے, ان کو ٹرینڈ کر دیا جائے. اگر آپ میں سے بھی کوئی شخص چاہتا ہے کہ یہ ٹریننگ لے تو ان کی ویب سائٹ کا لنک بھی آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. اور آپ کے مائنڈ میں کسی بھی قسم کی کوئی کیوری ہے تو آپ ان کی ویب سائٹ پر ڈال سکتے ہیں. ود ان سیکنڈز آپ کو ان کی پوری ٹیم رپلائی دیتی ہے, کنسلٹنسی دیتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ڈالرز کمانے کا, پیسے کمانے کا حسین ذریعہ بھی بتایا جاتا ہے. آخر میں کوئی 2 لائنوں کا پیغام ہماری یوتھ کو دینا چاہیں تو دے دیں. آپ جب تک اپنے لیے کچھ کریں گے نہیں, اپنے ملک کے لیے کچھ نہیں کریں گے, ہمارا ملک خوشحال نہیں ہو سکتا. ہم خود خوشحال نہیں ہیں, ہمارا ملک نہیں ہے. تو یہ سوچ لینا کہ میں نے صرف پاکستان سے ہی ایکسپورٹ کرنی ہے, وہ ٹھیک ہے, آپ کے ذہن میں ہے, آپ پاکستان سے ایکسپورٹ کریں, لیکن اگر پروڈکٹ دنیا سے, چائنا سے, بنگلہ دیش سے, کہیں سے بھی آپ کو ملتا ہے, آپ نے تو اس سے پروفٹ کمانا ہے نا, اور وہ پروفٹ کما کے پاکستان لانا ہے. اس سے آپ خوشحال, پاکستان خوشحال. جی انیبلرز کے پلیٹ فارم سے جو نوجوان مستفید ہوئے, ان کی سکسیس سٹوریز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. اپنے میزبان یاسر شامی کو خرم خالد صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے. پاکستان کی ترقی ہوگی, پاکستان پھلے پھولے گا, تو پاکستان میں نوجوانوں کی بڑی تعداد جو بے روزگار ہے, ان کی بے روزگاری بھی ختم ہوگی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.